बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अजीज़ लगौरी। आज मैं जिस शख्सियत के पास बैठा हुआ हूँ, ये माशाल्लाह आप ऐसे समझ लें कि जुर्रत और हिम्मत अगर देखनी है तो आप मैडम बुशरा सईद साहिबा में देखें। इनका ताल्लुक़ एक सियासी जमात से भी है, ये डिटेल आपको बताएंगी। और माशाल्लाह इन्होंने नाम बनाया सियासत में भी, और इसके अलावा एजुकेशन के शोबे में भी इन्होंने बहुत सारे इदारे कायम किए और बहुत सारे इदारों में काम भी किया। तो बुशरा सईद साहिबा थोड़ा अपनी कहानी अपनी ज़बानी बताएंगे मैडम? जी ज़रूर। बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो गौरी साहब आपका कि आपने मुझे आज इस काबिल समझा कि मैं अपने बारे में कुछ बता सकूं। तो ये बड़ी एक एज़ाज़ की बात होती है। नाम मेरा बुशरा सईद ख़ान है, मेरा ताल्लुक़ डेरा गाज़ी ख़ान से है और तहरीक इंसाफ के नज़रिए पे मैं ठहरी हूँ। और एजुकेशन से मेरा ताल्लुक़ कैसे है कि मुझे अच्छा लगता है अगर मेरे पास कोई चीज़ है, इल्म है, तो मैं इसको बांटूँ और बांटती चली जाऊँ। मैं लिखूँ भी सही, मैं बोलूँ भी सही, और मैं लोगों के दिलों में अपने नकूश भी छोड़ दूँ। मैं बोलूँ भी सही और वो आवाज़ बनूँ मजमे की कि जिसको लोग मुद्दतों याद रखें। थैंक यू सो मच। अच्छा मैडम, ये तहरीक इंसाफ माशाल्लाह इमरान खान का जो नज़रिया है, तो कौन सी चीज़ से आप अट्रैक्ट हुई? जैसे एक जहन में होता है ना, कि आप थोड़ा बताएंगे इसके बारे में? हाँ जी बिल्कुल। एक्चुअली मैं गौर साहब तहरीक इंसाफ को अगर मैं नज़रिया खोल कर बयान करूं तो शायद टाइम इतना ना मिले, लेकिन मैं जो तहरीक इंसाफ के साथ ठहरी हूं, मैं चूँकि मेरा ताल्लुक़ पहले पीपल्स पार्टी से रहा। अच्छा। पीपल्स पार्टी के भी उसी नज़रिए पे पीपल्स पार्टी के साथ रहा कि जो रोटी कपड़ा और मकान की बात की। खान साहब ने भी गरीब की बात की, भुट्टो साहब ने भी गरीब की बात की, खान साहब ने भी गरीब की बात की, लेकिन वो लीडर नहीं रहा। तो जो कौम के सियासतदान तो बहुत सारे हैं, लेकिन लीडर नहीं है जो कौम का सोचता है, जो कौम को बनाता है, जिसको सिर्फ कौम का दर्द होता है। तो मैं खान साहब के साथ सिर्फ इसीलिए हूँ कि उसको कौम का दर्द है, कौम का एहसास है। मैं शायद इसी नज़रिए पे खान साहब के साथ हूँ। और बाकी ये क्योंकि वो मेरी यूथ का सोचता है, मेरे नौजवान का सोचता है, बच्चे बच्चियों का सोचता है, तो वो लीडर जो एक बाप की तरह सोचता है, वो लीडर जो एक शफीक हस्ती बन के हम सब के लिए ठहरा है, मेरे बुज़ुर्गों का सोचता है। आप देखें ना, उन्होंने अपने दौरे हुकूमत में एक इंसाफ कार्ड दिया लोगों को जो 2000 रुपये माहाना, यानी कि 80 साल 60 से ऊपर के लोगों को मिलता था। तो सेहत कार्ड, जिसमें आप ये देखें डिलीवरी के लिए माएँ फिरती थी, तो उनको एक इज़्ज़त की जगह मिली कि आप अपने मतलब सड़कों पे या अस्पताल के फर्शों पे बच्चों को पैदा ना करें, इज़्ज़त के साथ बच्चों को जन्म दें। उन्होंने स्टेट का बच्चा बना दिया, यानी बच्चे की जिम्मेदारी ली। और सेहत कार्ड से सबको सहूलत मिली, मुझे भी, आपको भी, सबको मिली। तो ये एक सबसे बड़ा कारनामा था उनका। बुज़ुर्गों को जो है ये रॉयल्टी देना, ये भी बड़ा एक वो था। फिर स्टूडेंट के लिए वो बड़ी चीज़ें लेकर आए, और स्टूडेंट को जो है ये लोन जो है ये भी मतलब है मिला, और बहुत सारे लोगों को मिला। लेकिन 3-3.5 साल की हुकूमत में यही कुछ हो सकता था, सो उन्होंने किया। लोग तो मजाक उड़ाते हैं मुर्गियों का, अंडों का, कट्टों का, लेकिन उसने गलत नहीं कहा था, उसने सही कहा था। बाकी जंग ये नहीं होती है गौरी साहब के इमरान खान है या भुट्टो है, ठीक है। जंग होती है सिर्फ नज़रिए की होती है कि हम इस मुल्क में रहते हैं, हम इस मुल्क के हकदार हैं, हम टैक्स पे करते हैं, हर चीज़ पे टैक्स देते हैं। इनकम टैक्स पहले देते हैं, उसके बाद हर चीज़ पे टैक्स है। हालांकि जब इनकम टैक्स दे दिया तो फिर टैक्सेस नहीं होने चाहिए,
لیکن ہم تو بجلی استعمال کر رہے ہیں ٹیکس دے رہے ہیں, موبائل یوز کر رہے ہیں ٹیکس دے رہے ہیں, ہر چیز پہ ٹیکس ہے, گیس لے رہے ہیں دے رہے ہیں, استعمال کر رہے ہیں تو اس کے اوپر ٹیکس ہے. اس کے باوجود ہمیں بنیادی سہولتیں میسر نہیں ہیں. تو میں یہ نہیں کہتی کہ میں عمران خان کے ساتھ کھڑی ہوں یا میں بھٹو کے ساتھ کھڑی ہوں یا میں کسی اور اس کے ساتھ کھڑی ہوں. میں ہر اس لیڈر کے ساتھ کھڑی رہوں گی جب تک میرے اندر سانس ہے یا مجھے زندگی ہے, تب تک میں کھڑی رہوں گی جب تک وہ لیڈر جو قوم کا سوچے گا, جو قوم کو بنائے گا. اور خان صاحب ان میں سے ماشاءاللہ سے اللہ پاک ان کو زندگی دے اور ان کو وہ کریں گے, یہ سب کچھ کریں گے جو وہ سوچ کے آیا نا وہ کرے گا. شوکت خانم کا بیٹا ہے, آج بشرا خانم آپ سے مخاطب ہو کر کہہ رہی ہے وہ ضرور, وہ بشرا خانم کا لیڈر ہے تو وہ ضرور انشاءاللہ کامیاب ہوں گے. جو اچھا سوچتا ہے نا اللہ تعالیٰ اس کا ساتھ دیتا ہے. اس نے اچھا سوچا ہے تو وہ کر کے جائے گا, ایسے نہیں جائے گا انشاءاللہ. اچھا میڈم دیکھیں ٹرسٹ, میں بڑا حیران ہوتا ہوں کہ میڈم زرتاج گل کا آپ پہ ٹرسٹ بڑا انبلیویبل. ماشاءاللہ میں نے یہ بھی سنا تھا بلکہ میڈیا پر بھی آیا تھا کہ انہوں نے آپ کو نومینیٹ کیا تھا ایم پی اے کی سیٹ کے لیے, ایم پی اے کی ریزرو سیٹ پہ. تو اور آپ ہمیشہ ان کے ساتھ جلسوں میں جلوسوں میں ہمیشہ ان کے ساتھ رہی ہیں. تو یہ جو ٹرسٹ ہے میڈم زرتاج گل کا اور آپ کا ٹرسٹ پھر عمران خان پہ, تو یہ اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ ماشاءاللہ آپ جس نظریے پہ قائم ہیں اور ہمیشہ قائم دائم رہیں گی. تو آپ کوئی مزید بتائیں گے اس کے بارے میں؟ جی زرتاج گل میرے لیے, میں آپ کو ایک بات بتانا چاہوں گی کہ زرتاج گل میرے لیے یہاں پر عمران خان ہے. اچھا. میں جو وہ کہتی ہیں نا میں یہی سمجھتی ہوں کہ خان صاحب نے کہا ہوگا تو انہوں نے آگے اس کو اپلائی کیا. میں نے ان سے کبھی پلٹ کر نہیں پوچھا کہ میڈم یہ کیوں اور کیا. جو انہوں نے کہہ دیا ایز اٹ از اس کو اپلائی کیا, کیونکہ مجھے پتا ہے میں ڈے ون سے میڈم کے ساتھ ہوں, ڈے ون سے, اور مجھے پتا ہے میڈم صرف وہی کرتی ہیں جو خان صاحب کہتے ہیں. اور لوگوں نے ان کے اوپر کتنا سب کچھ کیا, لوگوں نے کہا کہ جی یہ کمپرومائزڈ ہو چکی ہیں ہر چیز پر, گو کہ مجھے کبھی کبھی سخت تکلیف ہوتی تھی لیکن ان کی برداشت, میں نے بہت کچھ میڈم سے سیکھا ہے. میں ان سے سینئر بھی ہوں, میں ان سے ایج میں بھی بڑی ہوں, لیکن یقین کریں سیاست میں وہ مجھ سے بہت بڑی ہیں. وہ ایک ایک بندے کے تکلیف کو محسوس کرتی ہیں, دل سے محسوس کرتی ہیں. ان کے اوپر بہت سارے الزامات لگائے اور مجھے افسوس ہے کہ یہیں پر شہر کے لوگ, مجھے شاید نہیں بولنا چاہیے لیکن جب تکلیف ہوتی ہے نا تو یقین کریں درد زبان پہ آتا ہے. تو مطلب میں ان کو جو ہے نا ایک بہادر خاتون سمجھتی ہوں, اور ان کو میں نے نام بھی صنف آہن کا دیا ہے. آپ دیکھیں وہ کھڑی رہی ہیں, چاہے کچھ بھی ہوا وہ ڈٹ کر کھڑی رہی ہیں. اور کئی دفعہ اگر میرے دل میں ذرا سا بھی ڈر پیدا ہوتا تھا نا تو ان کی بات مجھے ہمت دلاتے تھے کہ بشرا آنٹی ہم نے ڈرنا نہیں ہے, نظام سے لڑنا ہے. ہماری لڑائی کسی سے بھی نہیں ہے, ہماری لڑائی صرف نظام سے ہے. ہم انصاف دینا چاہتے ہیں, انصاف ملک میں چاہتے ہیں. ہماری کیا ہے اور صاحب, ہم نے تو زندگی گزار لی, ہم تو یہاں سے چلے جائیں گے, ہم نے کون سا بیٹھے رہ جانا ہے, کون سا سرٹیفکیٹ لے کر آئے ہیں. لیکن ہر لمحہ میں آخری لمحہ سمجھ کے جینا چاہتی ہوں. میں ہر لمحے کو آخری لمحہ سمجھ کے جینا چاہتی ہوں. میں چاہتی ہوں کہ جب میں مروں تو لوگ بعد میں یہ نہ کہیں کہ اس نے یہ غلط کیا تھا, یہ غلط کیا تھا. میں اٹل اور سچ اور حق پہ مرنا چاہتی ہوں. بس یہ. تھینک یو میڈم. اینڈ پہ کوئی میسج, بریف سا میسج؟ ہاں جی, بس میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے. بہت بہت شکریہ. تھینکس لاٹ, مطلب تھینکس. بڑا اچھا لگا آپ سے بات کر کے, آپ کا انٹرویو لے کے آپ نے ٹائم دیا. تھینکس لاٹ. تھینک یو ویری مچ. مطلب تھینکس. جب تیرے پاس میں آیا ایک سکون ملا جسے میں
बसाया वो वजूद मिला, जब आए मौसम गम के तुझे याद किया, जब से मैं तन्हा बन से तुझे याद किया, संभल जा जरा फिर मोहब्बत करने चला तू, यही रुक जा जरा फिर मोहब्बत करने चला है तू। Please subscribe my YouTube channel. Thanks a lot.